अस्सलाम वालेकुम। टाइम फॉर स्टोरी में एक बार फिर से खुशामदीद। किसी गांव में एक लकड़हारा रहता था। लकड़हारा बहुत ईमानदार और परहेजगार आदमी था। लकड़हारे का एक बेटा आफ्ताब और एक बेटी ज़ारा थी। वो अपना गुजर बसर करने के लिए जंगल से लकड़ियां काट कर शहर जाकर बेचता और कुछ पैसे कमा कर ले आता। इन पैसों से उनका गुजारा हो जाता। लकड़हारे ने अपने दोनों बच्चों को गांव के स्कूल में पढ़ाया। ज़ारा ने मैट्रिक का इम्तहान पास कर लिया, लेकिन आफ्ताब ने गांव के ज़मींदार के लड़कों के साथ उठना बैठना शुरू कर दिया और स्कूल छोड़ दिया। वो सारा सारा दिन आवारागर्दी करता रहता। लकड़हारा और उसकी बीवी माई रहमत अब बहुत परेशान रहने लगे, क्योंकि अब लकड़हारा अपने बुढ़ापे की वजह से जंगल से अब लकड़ियां काट कर नहीं ला सकता था, जिन्हें बेचकर वो अपना गुजारा किया करते थे। इस मजबूरी में माई रहमत लोगों के घर जाकर बर्तन धोकर कुछ पैसे ले आती। अब घर का खर्च पूरा करना मुश्किल हो रहा था। लकड़हारे और इसकी बीवी माई रहमत ने सोचा कि अब हमें अपनी बेटी ज़ारा की शादी कर देनी चाहिए, क्योंकि बुढ़ापे की वजह से बेटी का बोझ नहीं उठा सकते थे। माई रहमत ने एक लंबी आह भरते हुए कहा, खुदा जाने हम अपनी आंखें कब मूंद जाएं। अगले ही दिन लकड़हारे ने अपने बड़े भाई अकरम से बात की, जिसके बेटे के साथ ज़ारा की मंगनी बचपन से ही कर दी गई थी। उसके साथ निकाह की बात पक्की कर दी गई और जुमा के दिन सादगी से निकाह कर दिया गया। आफ्ताब इस कदर आवारा था कि वो अपनी बहन के निकाह में भी शामिल ना हुआ। वो कई कई रोज़ घर दाखिल भी ना होता। लोग आफ्ताब के नाम से भी डरने लगे। आफ्ताब बदकिरदार और आवारा मशहूर हो गया। जिस लड़की को देखता उसके दर पे हो जाता। किसी खूबसूरत लड़की का घर से निकलना मुहाल हो गया। जो भी लड़की इसकी नज़र में आ जाती, जब तक इसकी ज़िंदगी बर्बाद ना कर लेता, चैन से ना बैठता। तभी गांव के तमाम लोग अपनी बहन बेटियों को घर से बाहर ना निकलने देते। सब ही गांव के लोग इससे नफरत करते, मगर कोई भी इसके मुंह ना लगता कि जो भी इससे पंगा लेता वो इसे बर्बाद कर देता। खुदा जाने ज़मींदार ऐसा क्या काम लेता इससे कि पुलिस भी इस पर हाथ डालने से डरती। ज़िम्मेदार की पुश्तपनाही के बायस अब वो इलाके का गुंडा बन चुका था। आफ्ताब ने न जाने कितनी मासूम लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद की, मगर सब अपनी इज्जत की खातिर और कुछ लोग डर की वजह से इसके खिलाफ कार्रवाई ना कर सकते। चचा रहीम, आफ्ताब का अब्बा, हर वक्त इसके सुधरने की दुआ करता रहता। कुछ लोगों ने रहीम को मशवरा दिया कि इसकी शादी कर दो, सुधर जाएगा। कोई भी गांव में इसको रिश्ता देने पर राजी ना था। आफ्ताब एक खूबसूरत और ऊंचे कद काठ का नौजवान था। इसकी रंगत सुर्ख सफ़ेद, मगर दिल काला था। नाजो आफ्ताब के चचा की बेटी थी। बचपन में साथ खेले कूदे, मगर जब जवान हुई तो आफ्ताब के गलत किरदार की वजह से नाजो का इससे पर्दा करा दिया गया और वो लोग एक दूसरे के घर आते जाते भी नहीं। आज आफ्ताब और नाजो का सामना इस वक्त हुआ जब वो साग का गठड़ा उठाए घर की तरफ जा रही थी। आफ्ताब इसको देख रहा था। नाजो अचानक से साग का गठड़ा फेंक कर नीचे बैठ गई। आफ्ताब जल्दी से इसके करीब पहुंचा और बोला, क्या हुआ नाजो? वो इसके सारे करतूत जानती थी। जल्दी से बोली, तुझे क्या? जो भी हो, और नफरत भरी निगाह डालकर फिर से अपने पाँव को देखने लगी। शायद कांटा चुभा था पाँव में इसके। इसके अंदाज मुखातिब और नज़रों में नफरत देखकर गोया इसके अंदर के नाग को ठोकर मार दी। वो तिलमिलाकर नज़दीक चला आया और इसके बाजू से पकड़कर बोला, समझती क्या है खुद को? मैं खुद को कुछ नहीं समझती। तू है ही नफरत के काबिल। किसी लड़की की खूबसूरती को बदसूरती में कैसे बदलते हैं, तुझसे ज़्यादा कौन जानता है? आफ्ताब को ये तवक्को ना थी कि इसके नाम से गांव वाले डरते और एक नाजुक सी लड़की इसकी आंखों में आंखें डालकर बात करेगी। आफ्ताब बोला, बड़ी दिलेर बन रही है। क्या तुझे मुझसे डर नहीं लगता? मैं तेरी खूबसूरती भी बदसूरती में बदल सकता हूँ। नाजो बोली, अरे अगर तू दिलेर है तो खूबसूरत को खूबसूरत ही रहने दे और मेरे अब्बे से मेरा हाथ मांग ले। सोचूंगा। जैसे आफ्ताब का दिल आज सारी दरिंदगी भूल चुका था।
اس نے جھک کر نازو کے پاؤں سے کانٹا نکال دیا اور نازو گٹھڑا اٹھا کر گھر چلی آئی۔ دل میں آفتاب کی محبت بھی بسا لائی۔ اب ہر وقت نازو کے دل میں آفتاب اور آفتاب کے دل میں نازو کا ہی خیال رہتا۔ کوئی کتنا بھی برا ہو، امید باقی رہتی ہے، شاید برائی سے کبھی باز آ جائے اور سدھر جائے۔ اور نازو بھی ایسے سوچتی رہتی اور دعا کرتی کہ آفتاب سدھر جائے۔ ایک دن اس کی دعا رنگ لے آئی۔ آفتاب اس کے پیار میں ساری بدماشی اور بد کرداری بھول کر اس کے خیالوں میں رہتا۔ خدا کی طرف سے تو سدھرنا لکھا تھا، یا پھر اس کے ماں باپ کی دعائیں رنگ لے آئی تھی۔ خدا ایک بار تو ہر گناہ گار اور خطا کار کو موقع ضرور دیتا ہے۔ آفتاب اب گم سم رہتا، گھر سے بھی کم نکلا کرتا تھا۔ باپ نے بار بار پوچھا کہ تجھے کیا ہوا؟ جو بولے سے بھی گھر نہیں آتا، اب سارا دن گھر پڑا رہتا ہے۔ تو اس نے بتایا کہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ چاچا رحیم بولا، کون بدبخت تجھے اپنی بیٹی کا رشتہ دے گا؟ آفتاب بولا، چاچا سے میرا رشتہ مانگ لو، میں وعدہ کرتا ہوں سب غلط کام چھوڑ دوں گا۔ ماں باپ تو ہوتے ہی ایسے ہیں۔ چاچا رحیم بہت خوش ہوئے اور جا کر اپنے بھائی کے پاؤں میں پگڑی رکھ دی، اور آفتاب کی ماں نے بھی منت ترلے کیے کہ آفتاب مسجد میں قسم اٹھانے کو تیار ہے، سب برے کام چھوڑ دے گا۔ کافی سوچ وچار کے بعد نازو کے ابے نے ہاں کر دی اور نازو دلہن بن کر آفتاب کے گھر آ گئی۔ نازو کے آتے ہی آفتاب نے سب برے کاموں کو چھوڑ دیا اور محنت مزدوری کرنے لگا۔ اب آفتاب کی زندگی میں سکون تھا۔ نازو بھی آفتاب کا پیار پا کر بہت خوش تھی۔ جلد ہی اللہ نے آفتاب کو 2 بیٹیاں عطا کیں۔ وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ آفتاب اپنی دونوں بیٹیوں کو اسکول بھیجنے لگا کہ ہم تو ان پڑھ ہیں، اولاد تو پڑھ جائے۔ وقت کے پر ہوتے ہیں اور اسے گزرنے میں دیر نہیں لگتی۔ دیکھتے ہی دیکھتے بچیاں جوان ہو گئیں۔ آفتاب کو ہر وقت ان کے رشتے کی فکر رہتی، مگر اس کا سیاہ ماضی آج بھی اس کی بچیوں کے رشتوں میں حائل تھا۔ پڑھائی کے دوران اس کی بیٹیوں کے تعلق دوسرے گاؤں کے 2 لڑکوں سے ہو گئے۔ ایک روز کسی نے نازو کو آ کر بتایا کہ تمہاری لڑکیاں کسی سے ملتی ہیں، اور ان کا اسکول جانا بند کروا دیا۔ اب وہ نہ ان لڑکوں سے مل سکتی تھی، نہ ہی باہر جا سکتی تھی۔ سارے گاؤں میں یہ بات پھیل گئی، اور آفتاب کی لڑکیوں نے رات کو گھر سے بھاگ جانے کی کوشش کی۔ آفتاب کو پتہ چل گیا۔ اس نے باری باری دونوں بیٹیوں کو اور ان لڑکوں کو بھی قتل کر دیا اور خود کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ اور یہی ہے مکافات عمل۔ شاید قانون کی گرفت میں آنے سے پہلے قدرت آفتاب سے انتقام لے چکی تھی۔ اب آفتاب کو احساس ہوا تھا وہ جن لوگوں کی عزتیں برباد کرتا تھا ان پہ کیا گزرتی ہوگی۔ آفتاب نے جیل میں خودکشی کر لی۔ کبھی کبھی گناہوں کا گٹھا اتنا بھاری ہو جاتا ہے کہ انسان ڈوب کر رہتا ہے۔ آفتاب نے نہ جانے کتنے لوگوں کا دل دکھایا تھا اور پتہ نہیں کتنی بددعائیں لی تھیں کہ وہ آج اس انجام سے نہ بچ سکا۔ آئندہ اور ایسی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔